बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। CSS की पिछली वीडियो में हमने बहुत डिटेल से डिस्कस किया था कि CSS के लिए अप्लाई कैसे करते हैं और उससे नेक्स्ट प्रोसीजर्स क्या हैं। अब CSS के अंदर हमने डिस्कस किया था कि दो ग्रुप्स होते हैं सब्जेक्ट्स के। टोटल 1200 नंबर में से 600 नंबर आपका कंपल्सरी होता है और 600 नंबर का ऑप्शनल होता है। कंपल्सरी सब्जेक्ट्स में इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जो 200 नंबर का होता है। अब उस 200 नंबर में से 100 नंबर का इंग्लिश ऐसे होता है और 100 नंबर का इंग्लिश प्रेसी होता है। अब CSS का जो पहला पेपर है यूजुअली डेट शीट के अंदर वो इंग्लिश का होता है। CSS के पहले पेपर में 50% से ज्यादा लोग क्यों फेल हो जाते हैं और उसकी क्या वजूहात हैं, और CSS के पेपर को, इंग्लिश एसे के पेपर को खसूसी तौर पे कैसे तैयार करना चाहिए, इसको आज हम समझेंगे। CSS के पहले दिन इंग्लिश के दो पेपर होते हैं जिसमें इंग्लिश एसे और इंग्लिश प्रेसी होता है। याद रखें, CSS इंग्लिश एसे को प्रिपेयर करने के लिए डॉन एडिटोरियल की रेगुलर डेली स्टडी बहुत ज़रूरी है। जब तक आप डॉन एडिटोरियल को नहीं स्टडी करेंगे तो आप ना तो करंट अफेयर्स का पेपर अच्छा अटेम्प्ट कर सकेंगे और ना आपकी वोकैबुलरी इंप्रूव होगी, ना आप इंग्लिश एसे को अच्छा प्रिपेयर कर सकेंगे। तो पहली बात तो ये है कि आपने डॉन एडिटोरियल के उसको जरूर स्टडी करना है, रोजाना की बुनियाद पे देखना है और पास पेपर्स में जो एसेज आए हैं उनको भी देखना है। डॉन एडिटोरियल को पढ़ना है और साथ ही आप कोई एक बुक, रेफरेंस बुक ले सकते हैं जिससे आप इंग्लिश एसे प्रिपेयर कर सकते हैं। जैसे कारवान बुक हाउस की एक अच्छी बुक है, इसी तरह जहांगीर बुक डिपो की बहुत अच्छी बुक है इंग्लिश एसे से रिलेटेड, और बहुत सारी बुक्स है मार्केट में अवेलेबल हैं जहां से आप इंग्लिश एसे प्रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन उसमें डॉन एडिटोरियल्स को आपने जरूर पढ़ना है। कौन से टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली 2021 या उससे ऑनवर्ड आने वाले एसेस के लिए, तो उनमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का मैं तस्करा कर रहा हूं। पॉपुलिज्म, क्लाइमेट चेंज, इकोनॉमिकल क्राइसिस, गुड गवर्नेंस इन पाकिस्तान, वुमेन एम्पावरमेंट एंड फेमिनिज्म और जेंडर इनइक्वालिटीज, डेमोक्रेसी, एजुकेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और तकरीबन आप पिछले पास पेपर्स में देखेंगे तकरीबन हर दफा इनमें से कोई ना कोई एक आध ऐसे आया हुआ होता है। इसके अलावा बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो ज्यादातर आप जिनको तैयार कर सकते हैं और ये बुक्स में भी मिल जाएंगे। उनकी एक लिस्ट मैंने यहाँ डिस्प्ले कर दी है, आप वीडियो को पॉज करके इनको पढ़ सकते हैं। आगे चलते हैं। अब मैं आपको वो ट्रिक और वो तरीकेकार बताने चला हूं जिससे आपने इंग्लिश एसे तैयार करना है और पेपर में अटेम्प्ट करते हुए आपने एक खास तरीकेकार अपनाना है जिससे आपको कम मेहनत में ज्यादा बेहतर तरीकेकार मिल जाएगा इंग्लिश एसे पास करने का। क्योंकि मैंने 2 महीने की तैयारी के साथ ये CSS को पास किया था और इंटरव्यू तक पहुंचा और फिर इंटरव्यू भी पास किया एंड देन उसके बाद ज्वाइनिंग मैंने नहीं की। मैं उस वक्त पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन में सर्व कर रहा था। अब वो तरीकेकार क्या है जिसमें आप CSS का एसे तैयार कर सकते हैं, वो मैं आप शेयर करता हूं। उसमें तरीकेकार ये है कि आप डॉन एडिटोरियल को जब आप पढ़ रहे हो तो आपने एक अपने कंप्यूटर के ऊपर या गूगल का पेज ओपन कर लेना है। जो डॉन एडिटोरियल में मुश्किल अल्फाज मिलते हैं जिनके मीनिंग्स आपको नहीं मालूम, उनको आप अलग से अपनी एक डायरी में नोट करें और उनको गूगल के अंदर जाके या किसी डिक्शनरी में जाके उनका उर्दू में मीनिंग भी जरूर तलाश करें और उसको नोट कर लें। जैसे कि हमें यहाँ नजर आ रहा है कि आपके पास मुख्तलिफ अल्फाज जो हैं, मुख्तलिफ वर्ड्स इंग्लिश के यहाँ लिखे हुए हैं और उनकी आगे मीनिंग भी लिखे हुए हैं। आपने इसी तरह अपने डायरी के ऊपर इनको नोट करना है, लेकिन इनको याद इस तरह से करना है, यानी इंग्लिश का मीनिंग याद इस तरह करना है कि आप अपने किसी दोस्त को, अपने घर में किसी बहन भाई को, किसी दूसरे आदमी को याद करने के बाद जब सुनाएं तो उसे कहें कि मुझसे उर्दू में बात पूछो और मैं उसकी इंग्लिश बताऊंगा। अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि वो कहते हैं मुझे इंग्लिश पूछो मैं उसका मीनिंग बताऊंगा। ये ठीक नहीं होता। उसकी वजह ये कि हमारा ब्रेन उर्दू में सोचता है, तो और जब हम बात कर रहे होते हैं तो पहले अल्फाज हमारे जहन में उर्दू के आते हैं, उसके बाद फिर हम उसकी इंग्लिश बनाते हैं। तो जब आप ऐसे लिख रहे होंगे CSS के एग्जाम पेपर में, उस वक्त आपके जहन में जो ख्यालात रेस कर रहे होंगे वो तो उर्दू में आ रहे होंगे। आप उनकी इंग्लिश कन्वर्जन के टाइम जब आप करने जाएंगे, इंग्लिश में कन्वर्ट करना चाहेंगे, तो आपके अल्फाज जहन फौरन पिक नहीं करता, क्योंकि आपने याद इस तरह किया होता है कि आप इंग्लिश से उर्दू तो कर लेते हैं बट उर्दू से इंग्लिश की आपकी हैबिट नहीं होती, तो आपका जहन फौरन रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा होता। एक बात तो ये कि आपने वोकैबुलरी तैयार करनी है। वोकैबुलरी के बगैर आपका एसे बिल्कुल तैयार नहीं होगा और वोकैबुलरी कम से कम 2,500 से 3,000 अल्फाज की आपको तैयार करनी है और ये कोई मुश्किल बात नहीं है।
اگر آپ روزانہ 50 الفاظ ایڈیٹوریل سے پڑھ کے اس طرح ڈائری کی شکل میں لکھیں گے تو یہ 50 الفاظ یاد کرنا میکسیمم 10 منٹ لگتے ہیں. آپ کسی دوسرے آدمی کو سنا سکتے ہیں اور اگلے دن پھر 50 الفاظ تیار کریں, پھر دوسرے کو سنا دیں, لیکن اس طرح سے سنائیں کہ وہ پہلے دن والے بھی 50 آپ سے سنیں اور اگلے دن والے بھی 50 سنیں, اور پھر تیسرے دن آپ اسی طرح نئے 50 الفاظ لکھیں ڈائری کے اندر اور پھر اس کو رپیٹ کریں, ان کو سنائیں کسی دوسرے آدمی کو اور وہ آپ سے اردو سے انگلش میں سنیں. اس طرح آپ دیکھیں گے کہ ایک مہینے میں 1500 الفاظ ہو جائیں گے اور آپ کی 2 مہینے کی ایفرٹ سے یہ 3000 الفاظ ہو جائیں گے, اور وہ جو ورڈز ہوں گے, ورڈ میننگ ہوں گے, وہ جو ویکیبلری آپ کے ذہن میں ہوگی یہ بڑی زبردست ویکیبلری ہوگی. اس طرح سے آپ کمپریہنسو ورڈز بھی تیار کر چکے ہوں گے, کیونکہ ڈان ایڈیٹوریل میں جو الفاظ لکھے گئے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر کمپریہنسو اور ڈیلی یوز کے الفاظ ہوتے ہیں, جو آپ کی عام روٹین میں بھی انگلش بہتر ہو جائے گی اور انگلش ایسے تیار ہو جائے گا. اب آخر میں جو میں آپ کو ہیلپ کر رہا ہوں کہ آپ نے پیپر اٹیمپٹ کیسے کرنا ہے, پہلا پارٹ تو یہ تھا کہ آپ نے اپنی ایک ڈائری بنانی ہے جس میں آپ نے اردو سے انگلش کی ایک لسٹ بنانی ہے اور ان تمام الفاظ کو یاد کرنا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے ایسے لکھتے ہوئے, اگر آپ کے پاس آپ کو ایسے اس طرح کا مل گیا ہے, ایگزام میں اس طرح کا ایسے آ گیا ہے جو مشکل ہے یا جس سے ریلیٹڈ آپ نے پہلے نہیں پڑھا ہوا, تو کم از کم ویکیبلری جو آپ کے ذہن میں ہے آپ ان مشکل الفاظ کو اپنے ذہن میں لائیں, ان کمپریہنسو ورڈز کو یا اس ویکیبلری کو اپنے ذہن میں جب لائیں گے تو لازماً اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کچھ نہ کچھ الفاظ آپ کو ملتے چلے جائیں گے. جب آپ کمپریہنسو کمپلیکس ورڈز کو لکھیں گے پیپر کے اندر نیٹ اینڈ کلین کر کے, اس میں بہت لمبا ایسے کرنا ضروری نہیں ہوتا. کچھ لوگ صرف لینتھ پہ زور دیتے ہیں, کوالٹی پہ زور نہیں دیتے, تو کوالٹی پہ زور دینا بہت ضروری ہے. اگر آپ 15 سے 20 پیجز کا ایسے بھی لکھ دیں گے تو اٹس انف, اور اس 15 سے 20 پیجز کے اندر اگر آپ نے اچھے الفاظ کا استعمال کیا ہے تو آپ کا جو پیپر چیکر ہوگا, پیپر ویور ہوگا, وہ اس کو ویٹی دیتا ہے اور وہ پاس کرتا ہے. میں بالکل اسی طرح پاس ہوا تھا, اور میں آپ کو بتا دوں بہت سارے لوگ بہت بڑی محنت کرتے ہیں لیکن انگلش ایسے میں فیل ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ کمپریہنسو ورڈ یوز نہیں کرتے, کیونکہ وہ ویکیبلری پہ زور نہیں دیتے, وہ جسٹ ٹیکسٹ پہ زور دے رہے ہوتے ہیں, جو کہ ان کی سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ بات تھی, یہ ایک اچھا ٹرک ہے آپ کو ایگزام تیار کرنے کا کہ آپ 2 مہینے میں ویکیبلری تیار کریں, لیکن ڈان ایڈیٹوریل کی ویکیبلری تیار کریں. اور میں گارنٹی سے کہتا ہوں کبھی بھی آپ کا انگلش ایسے فیل نہیں ہوگا, چاہے اس کی لینتھ آپ چھوٹی کیوں نہیں لکھتے, لیکن اگر آپ نے کمپریہنسو ورڈ یوز کیے ہیں تو آپ پاس ہو جائیں گے. تو یاد رکھیں جو آپ نے ڈائری بنانی ہے اس میں جو ورڈز میننگ تیار کرنے ہیں وہ اردو سے انگلش میں تیار کرنے ہیں, ناٹ انگلش سے اردو میں, اور انشاءاللہ سکسیس آپ کے قدم چومے گی. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. انشاءاللہ نیکسٹ گائیڈنس کے ساتھ نیکسٹ سبجیکٹس کے لیے میں CSS کے تمام سبجیکٹس کو تیار کرنے کی بکس بھی آپ کو ریکمینڈ کروں گا اور ان سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ ٹاپکس بھی, اور میں انشاءاللہ گارنٹی کرتا ہوں کہ اگر آپ میری گائیڈ لائن پہ چلتے رہیں گے تو میں آپ کو انشاءاللہ گارنٹی کرتا ہوں اللہ کی مہربانی سے کہ آپ 6 مہینے کی ایک منیمم محنت کے ساتھ بہت اچھے مارکس لے سکتے ہیں CSS میں, کیونکہ میں اس پروسیجر سے گزرا ہوا ہوں اور مجھے آئیڈیا ہے کہ CSS تیار کرنا کوئی مشکل بات نہیں. لوگوں نے ایک بہت بڑا ہوا بنایا ہوا ہے, CSS جو ہے بڑی آسانی پاس کر سکتے ہیں ایک مناسب محنت کے ساتھ. اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ جو CSS میں انٹرسٹ لینے والے دوست ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمیں انکریجمنٹ ملتی رہے اور باقی لوگوں کا بھلا ہو اور ہم باقی لوگوں کے لیے ایک پازیٹیو کام کرتے رہیں. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.